पड़ा कि हमने कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है, और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं, और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा, और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खाइफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खाइफ है? कि पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं, और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। के हवाले से बताइएगा। सबसे पहले तो आज उनको एंटी करप्शन में पेश किया गया था। मैं वहाँ पे मौजूद थी, और जज साहब छुट्टी पे थे, तो उसकी वजह से उनकी ये तारीख हो गई है, और अब उनको 5 मार्च को दोबारा पेश करेंगे एंटी करप्शन में। और हाई कोर्ट में जो आज हमने पिटिशन दायर की थी कि जो नैब के जो नए जज आए हैं, वो हमारा 26 फरवरी को फवाद साहब का केस सुने, और उसके ऊपर जो भी उन्होंने ऑर्डर पास करना है वो करें। तो उसके लिए हमने हाई कोर्ट से रुजू किया था, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब के पास हमारा केस था, और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन को ऑर्डर पास कर दिया है कि इस केस को डिसाइड किया जाए 26 को, और अगर इन एनी केस जज साहब चार्ज नहीं लेते या किसी बिना के ऊपर ये केस नहीं डिसाइड की जाती बेल, तो फिर हम उनको 27 तारीख को हम उनको दोबारा यहाँ पे रुजू करेंगे। थैंक यू। मैडम, आप इलेक्शन कमीशन में आई हैं, इंतखाबी नताइज के हवाले से आप क्या कहती हैं? मैं तो बेटा ये कहती हूँ कि मैं तो जीत चुकी हूँ, सारे सहाफ़ियों को पता है, मेरे सर्वे का टीवी चैनल वालों को भी पता है, मगर चंद दिन हुए ख्वाजा से झूठ बोल रहा था टीवी के ऊपर आकर, तो मैंने शहर सियालकोट के तमाम सहाफ़ियों को बुलाकर अपने 350 फार्म रखकर ऊपर कुरान रखकर मैंने हाथ रखा था कि ये मेरे ओरिजिनल है, और इस कुरान की मुझे कसम कि ख्वाजा से झूठ बोल रहा है, हार चुका है, 52,000 से मैं जीत रही थी। जब मैं आरओ के पास गई तो देखो मेरा हाथ और अंगूठा, उन्होंने मेरे बाजू मरोड़े, और जो मेरे साथ लोग थे उन्होंने पर तशद्दुद किया।
RO نے مجھے اندر نہ جانے دیا. میں نے اس سے بڑی التجا کی کہ میں کینڈیڈیٹ ہوں, میں الیکشن لڑ رہی ہوں, میرا رائٹ ہے جانے کا, مگر انہوں نے ذوق پوپ لوگوں کو کیا, میرے بازو کو بھی چوٹ لگ گئی. تو میں یہ پوچھتی ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. میں نے اپنی زندگی میں بیٹے الیکشن بھی دیکھے, حکومتیں بدلتی بھی دیکھی, ووٹ بھی دیا. جو آج میں دیکھ رہی ہوں وہ میں نے کبھی نہیں دیکھا. مجھے افسوس ہے اس بات کا. بڑی لیڈ کو ہار میں بدلا جائے تو مجھے نہایت افسوس ہوگا. میں یہ کہنا چاہتی ہوں انصاف دینے والوں کے لیے, ایک بیوہ ماں کا پیغام ہے کہ آپ نبی کی امت ہے, میرے قرآن کو دیکھ کر آپ فیصلہ دیں. یہ بڑی ہستی ہے, اس لیے اٹھانا مجھے پڑ گیا کہ ایک سچ کے آگے ایک جھوٹ کی دیوار آ گئی تھی. تو اللہ کی مصلحت ہے, عورت تو سچی ہے تو اٹھا لے. میں نے اٹھا لیا. اس پر 99 بھی قرآن رکھ دے, میں 100 قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہوں گی کہ میں جیت چکی تھی, میرے رزلٹ کو تبدیل کیا جائے. تمام لوگ تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز کی لیڈ سے جو ہے وہ جیت کر وہ میدان میں آئے ہیں, اور ان پر ظلم یہ کیا گیا کہ ان سے ان کا وہ مینڈیٹ کہ جو عوام نے انہیں دیا تھا وہ مینڈیٹ ان سے چھینا گیا ہے. تو ہر لحاظ سے, چاہے وہ ECP ہو, چاہے وہ کورٹس ہوں, کوئی بھی ہوں, کہیں بھی انصاف جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے عمران خان کے لوگوں کو. تو اگر آپ کی بربریت اور آپ کی فسطائیت اور آپ کا جبر جو ہے وہ ابھی بھی ختم نہیں ہوا, تو آپ سے صرف اتنا کہنا ہے, اگر آپ کو وہ خوف ہے تو عمران خان سے معافی مانگ لیجئے, قوم سے معافی مانگ لیجئے, تبھی آپ کی بچت ہو سکتی ہے. ورنہ اب جو عوام کا ریاکشن آئے گا, جو قوم کی طرف سے ریاکشن آئے گا, اس کو کوئی روک نہیں سکے گا. یہ بات یاد رکھیے گا, کیونکہ ظلم کی انتہا ہو چکی ہے اب. اور میرے خیال میں اگر ہمیں ہمارے لیڈر سے ملنے نہیں دیا جاتا تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے اور حق تلفی ہے ان ورکرز کی اور اس عوام کی کہ جو عمران خان تک اپنا میسج پہنچانا چاہتے ہیں. دیکھیں, وکلاء کی ٹیم کو جانے کی اجازت ہے اندر, تو پولیٹیکل لیڈرشپ کو اجازت کیوں نہیں ہے؟ اگر وکلاء جا سکتے ہیں تو وکلاء اس طرح سے عوام کا بیانیہ جو ہے وہ عمران خان تک نہیں پہنچا سکتے. عمران خان تک اگر کوئی بیانیہ عوام کا پہنچا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے. اینڈ آئی تھنک کہ کورٹ کو اس پہ ضرور ایکشن لینا چاہیے, سپریم کورٹ کو لینا چاہیے, ہائی کورٹ کو لینا چاہیے. اس لیے کیونکہ اگر ان کے دیے ہوئے اس آرڈر کی کوئی اہمیت نہیں ہے تو پھر میرے خیال میں ان سب کو استعفے دے کے بیٹھ جانا چاہیے, اور ان کو جو ہے اختیارات دے دینے چاہیے کہ جو ان کے اس آرڈر کو نہیں مان رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک منٹ, یہ میں نے پٹیشن فائل کی ہوئی ہے NA 123 افضال عظیم پہاڑ. میں سینٹرل پنجاب کا میں سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں. NA 123 شہباز شریف کے مقابلے میں میں نے الیکشن جیتا فارم 45 کے تحت. یہ پٹیشن ہے میں نے دائر کر رکھی ہے 411/2024. 15 تاریخ کی یہ دائر کر رکھی ہے اور آج تک میرے وہاں کاؤنٹنگ نہیں کی جا رہی. بالکل نظر انداز کیا ہے. آج بھی وہاں گئے ہوں, وہاں جا کر ہم نے ان سے کہا ہے پرزور طریقے سے. آج بھی ہم کل بھی آئے تھے, خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی. آج بھی آئے تھے کورٹ پرمیشن لے کے کہ ہائی کورٹس کی پرمیشن کے باوجود ہمیں یہ کیوں نہیں ملنے دے رہے خان صاحب سے, کہ جبکہ ان کی پرمیشن موجود ہے کہ میرے ورکرز, میرے پارٹی کے جو عہدیدار ہیں وہ آ کر مل سکتے ہیں. اب کتنی اہم ہمارے جو لیڈر کھڑے ہوئے ہیں ساتھ, انہوں کی سماویہ صاحبہ کا, ان کی ملاقات بہت ضروری تھی. حکومت بننے جا رہی ہے, کس طریقے سے حکومت بنا رہے ہیں. جو شخص ہارا ہوا ہے اس کو پرائم منسٹر لے کر آ رہے ہیں. جو فارم 45 کے تحت ہار چکا ہے, اس وقت ہارا ہوا ہے, لاہور سے ہارا ہوا ہے, اور اس کے باوجود اس کو پرائم منسٹر کے لیے لے کر جا رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں یہ جو بوگس الیکشن ہوا ہے, جس کا سارا کچھ اس کا جو ملبے کے تحت جس کو لے کر آیا جا رہا ہے, یہ بالکل فراڈ ہے. ہم اس الیکشن کو, اس کے فراڈ اور ان کی گنڈا گردی کو نہیں مانتے. یہ کورٹس کے آرڈر کے باوجود ہمارے قائد سے ہمیں علیحدہ رکھا ہوا ہے. ہم اپنی جنگ انشاءاللہ تعالی جاری رکھیں گے, بدستور جاری ہے اور جاری رکھیں گے. کسی بھی ٹائم جس دن یہ پلندہ کھلتا ہے انشاءاللہ تعالی 10 سے 11,000 کے ریٹ سے. مجبوریاں نہ سنائیں, جب بھائی کو ضرورت تھی آپ چھپے ہوئے تھے. عمران خان کی بہنیں شدید غصے میں آ گئیں. اس بار علیمہ خانم نے سب کے سامنے مسرت جمشید چیمہ کو کھری کھری سنا ڈالی.
नाजरीन, पीटीआई रहनुमा मुसर्रत जमशेद चीमा और उनके खामिद बानी पीटीआई के सबसे ज्यादा करीब समझे जाते हैं। लाहौर की इज़दाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी के मौके पर बानी पीटीआई की बहनों उज़्मा खानम और अलीमा खानम ने पीटीआई रहनुमा मुसर्रत जमशेद चीमा को डांट पिला दी। हुआ कुछ यूं कि बानी पीटीआई की बहनों की कमरा अदालत में मुसर्रत जमशेद चीमा से गुफ्तगू हुई। मुसर्रत जमशेद चीमा ने मुकदमात और रूपोशी के दौरान तकालीफ से आगाह किया, जिस पर अलीमा खान ने उन्हें डांटते हुए कहा कि जब भाई को जरूरत थी तो आप लोग छुपे हुए थे, पार्टी पर मुश्किल वक्त था तो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई को जरूरत थी तब आप साथ छोड़ गयी, हालांकि आप बानी पीटीआई के सबसे करीब तरीन तस्वर की जाती थी। अलीमा खान ने कहा कि आज आप मुझे मजबूरियां सुना रही हैं। सियासतदान तो जेल के बगैर नामुकम्मल तस्वर किए जाते हैं। मुसर्रत जमशेद चीमा अलीमा खान की बातें सुनकर खामोश हो गयी। दूसरी जानिब लाहौर की इज़दाद दहशतगर्दी की अदालत ने जिना हाउस हमला केस में बानी पीटीआई की बहनों अलीमा खानम और उज़्मा खानम की अबूरी जमानत में तौसीक कर दी है।